नाज़रीन इकराम, चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर मंसूबे को शुरू हुए 10 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है। इस अरसे के दौरान चीन और पाकिस्तान ने दो तरफ़ा ताउन की एक बड़ी मिसाल कायम की है। इन सालों में सी पैक के तहत 25 अरब डॉलर की लागत से ज़ायद के 37 मंसूबे अब तक मुकम्मल हो चुके हैं, जिनकी तामीरात के लिए चाइनीज़ और पाकिस्तानी वर्कर्स ने मिलकर काम किया है और इन मंसूबों से लाखों लोगों को रोज़गार के मौके मिले हैं। जबकि 146 अरब रुपए के 5 तरक्याती मंसूबे रवां साल मुकम्मल करने का हदफ मुकर्रर किया गया है, जिनमें मुखंडी मूसा खेल सी पैक रोड, सूकी किनारी हाइड्रो पावर और दाबीजी इकनॉमिक डेवलपमेंट के मंसूबे शामिल हैं। 7 अरब से ज़ायद की लागत से मुखंडी मूसा खेल 103 किलोमीटर सी पैक रोड की तामीर रवां साल मुकम्मल होगी। 79 अरब 93 करोड़ के सूकी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की भी रवां साल तकमील मतवक्को है और सिंध में 6 अरब 17 करोड़ रुपए का दाबीजी मंसूबा भी रवां साल मुकम्मल होगा, जिनकी तामीरात के लिए अभी भी हज़ारों चाइनीज़ और पाकिस्तानी वर्कर्स मिलकर काम कर रहे हैं। नाज़रीन, ताज़ा तरीन मालूमात के मुताबिक 31 अरब से ज़ायद के 3 मंसूबे साल 2025 में मुकम्मल किए जाएंगे, जिनमें इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी फैसलाबाद शामिल है, जिस पर 5 अरब 97 करोड़ रुपए की लागत आएगी। होशाब औरान खजदार सेक्शन M8 32 अरब 24 करोड़ रुपए से साल 2027 में मुकम्मल होगा। मुकम्मल होने वाले मंसूबों में तवानाई के शोबे में 12 मंसूबे, इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की के 10 मंसूबे और समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के शोबे में 6 मंसूबे शामिल हैं। प्रोजेक्ट साइट्स की तामीरात से अब तक 1,90,000 पाकिस्तानियों को रोज़गार के मौके मुयस्सर आए हैं। पाकिस्तान के लिए मंसूबों के मुमकिना फ़वाइद में से एक हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की तरबियत हासिल होना है, जबकि दूसरा इन मंसूबों की तकमीलात से पाकिस्तान की बहुत सी मुश्किलात का किसी हद तक हल भी हुआ है। सी पैक के तहत चीन पाकिस्तान के ज़रिए ख़ित्ते में नया तिजारती रोड कायम करने जा रहा है और दूसरी जानिब पाकिस्तान इस अहम मकसद में शामिल होकर अपने मुआशी हालात को बेहतर करने की दौड़ में है। चीन की दुनिया में सालाना एक्सपोर्ट्स 3.71 ट्रिलियन डॉलर तक है। सिर्फ स्मार्टफोन्स की एक्सपोर्ट की मद में चाइना सालाना 238.08 बिलियन डॉलर हासिल करता है। इन मसनूआत को दुनिया तक पहुंचाने के लिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के नाम से चीन सारी दुनिया से ज़मीनी, समुद्री, फ़िज़ाई और रेलवे के रास्ते बहाल कर रहा है ताकि दरामदाद में आसानी हो। चीन के BRI मंसूबे महज सड़क और रेल तक महदूद नहीं हैं, बल्कि इन मंसूबों के तहत चीन अपने शराकतदार ममालिक के अंदर अपनी इंडस्ट्री भी मुंतकिल कर रहा है ताकि मुख्तलिफ इलाकों की प्रोडक्ट डिमांड वहीं से पूरी की जा सके। खुशकिस्मती से पाकिस्तान चीन के उस बड़े मंसूबे में शामिल है और ना सिर्फ शामिल है बल्कि सी पैक के तहत खित्ते में अहम जुग्राफियाई हैसियत भी रखता है। सबसे बढ़कर चीन पाकिस्तान का गहरा दोस्त मुल्क भी है और दोनों ममालिक कई दहाइयों से एक दूसरे से ताउन पेश करते चले आ रहे हैं। नाज़रीन, सी पैक के मुकम्मल होने वाले मंसूबों से इलाकाई रवाबत में इजाफा हुआ है। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान की ये सी पैक रोड की सड़कें पाकिस्तान को दीगर हमसाया ममालिक से तजारती ताल्लुकात और सरगर्मियों में अहम किरदार अदा कर रही हैं। पाकिस्तान में बढ़ती बिजली की डिमांड में सी पैक मंसूबों से हासिल होने वाली तवानाई ने अहम किरदार अदा किया है और सबसे बढ़कर पाकिस्तान में हाइड्रो पावर एनर्जी और डैमों की तामीरात शुरू हुई हैं, जो पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए इंतहाई खुशआइंद बात है। सनती और ज़रई ताउन से पाकिस्तान अपनी ज़रूरियात पूरी करने के काबिल हो रहा है और सी पैक के तहत सनती और ज़रई तरक्की के मंसूबों से आने वाले वक्त में पाकिस्तान अपनी इकॉनमी को बेहतर कर सकेगा। गवादर में मुकम्मल होने वाले मंसूबों से पाकिस्तान के राब्ते खित्ते के दीगर ममालिक के साथ ज़्यादा मुस्तहकम हो रहे हैं। हमसाया ममालिक से न सिर्फ सरमायादारी आ रही है बल्कि वो ममालिक गवादर और सी पैक रोड के रास्ते तिजारत शुरू कर रहे हैं।
ناظرین اکرام، حالیہ برسوں میں چین اور پاکستان کی مشترکہ کوششوں سے سی پیک کی تعمیر میں نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ سی پیک کے تحت پاکستان ریلوے سمیت ترقی کے وہ منصوبے پایۂ تکمیل کو پہنچے ہیں جو دہائیوں سے تاخیر کا شکار تھے۔ خوشائند بات یہ ہے کہ سی پیک کے تحت تعمیر ہونے والے سبھی منصوبے کرونا وبا اور دیگر مسائل کے باوجود زیادہ تاخیر کا شکار نہیں ہو رہے اور زیادہ تر منصوبے مقرر کردہ وقت سے پہلے تکمیل ہو رہے ہیں۔ سی پیک کے بہت سے منصوبے 2025 تک تکمیل ہونے کی نوید ہے، جن میں بڑے ڈیم، اکنامک زونز، کراچی سے حیدرآباد موٹر وے، ML1 اور جدید ماس ٹرانزٹ کے منصوبے شامل ہیں۔ مختلف تجزیات اور رپورٹس کے مطابق 2025 تک پاکستان کی معیشت بہتر ہو جائے گی اور ملک دنیا کے ٹاپ 25 معیشت والے ممالک کی فہرست میں شامل ہو جائے گا۔ غیر ملکی سروے کے مطابق سی پیک سے 2025 تک پاکستان کی اکانومی بہت بہتر ہو جائے گی، جبکہ 2030 تک پاکستان دنیا کے بڑے ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شمار ہوگا۔ ناظرین، چین پاکستان اقتصادی راہداری کا فریم ورک 2014 سے 2030 تک کا تھا، جس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ پہلا حصہ 2014 سے 2020 تک کا تھا، جس کا فوکس انفراسٹرکچر تھا۔ پہلے مرحلے میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ گوادر پورٹ کو ترقی دی جائے گی، سڑکوں اور ریل کے ذریعے رابطوں کے موجودہ روٹس میں موجودہ مسنگ لنکس کو پورا کیا جائے گا تاکہ چین اور پاکستان کے درمیان رابطہ قائم ہو سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ توانائی کے شعبے کو ترقی دے کر پاکستان کو اس شعبہ میں خود کفیل کیا جائے۔ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، جس کا ایک فیز سال 2020 میں مکمل ہو چکا ہے۔ سی پیک فیز 2 کو دو طرفہ باہمی تعاون، سماجی و اقتصادی ترقی کا فیز کہا جاتا ہے، جس میں صنعتی ترقی، زرعی تعاون، گوادر کی ترقی اور سماجی و اقتصادی ترقی کے لیے کام ہو رہا ہے۔ 2020 سے 2025 تک کا فیز صنعتی تعاون کا تھا۔ انفراسٹرکچر بنانے کے بعد اس پر صنعتی پیداوار کے منصوبے لگانے تھے۔ 9 اکنامک زونز کی نشاندہی کی گئی تھی اور یہ تمام اکنامک زون صوبوں کے اندر تعمیر کیے جا رہے ہیں، جس سے ملکی انڈسٹری کو سہولیات ملیں گی اور انڈسٹری ملکی اکانومی کا سہارا بنے گی، جبکہ جدید ریلوے، نئی سڑکوں کا بہترین نیٹ ورک، نئے انٹرنیشنل ایئرپورٹس اور گوادر پورٹ مصنوعات کی دیگر دنیا اور خطے میں آمد و رفت کے لیے سہولت کار ہوں گے۔ پاکستان سے ترکی براستہ ایران، جبکہ براستہ افغانستان ازبکستان ریلوے لائن کے منصوبے پر بھی پیش رفت ہو رہی ہے، جس کی 2025 تک حتمی شکل سامنے آ جائے گی۔ ان منصوبوں کی تکمیل سے پاکستان میں ذرائع آمد و رفت کی مد میں خاصا ٹیکس اور بے شمار معاشی سرگرمیاں پیدا ہوں گی، جو پاکستان کو ترقی یافتہ ملک بنانے میں معاون ثابت ہوں گی۔ اسی طرح سی پیک کے دیگر منصوبوں کے بھی باقاعدہ ثمرات ملک کو ملنا شروع ہو جائیں گے۔ یہاں ان منصوبوں کی تکمیلات اور کامیابی کے لیے سیاسی و معاشی استحکام اور پرامن پاکستان کے قیام کے لیے سبھی اداروں کو کردار ادا کرنا ہوگا، کیونکہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے منصوبوں میں وسیع پیمانے پر سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں اور یہی سی پیک کے دوسرے فیز کی اسٹریٹجی تھی۔ یہاں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو راغب کرنے کے لیے سازگار اور سیکیور حالات کی ضرورت ہے، جو سی پیک کے ساتھ ملکی ترقی کے لیے نہایت ضروری ہے۔ سی پیک کی تکمیل سے پاکستان کی مشکلات کا حل اور سنہرے دور کا آغاز ہو سکتا ہے۔ بلا شبہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور میں شامل منصوبوں نے ملکی ضروریات اور ترقی میں بھرپور کردار ادا کیا ہے، لیکن سی پیک پروجیکٹ سے پاکستان کی متوقع ترقی اس سے کہیں زیادہ ہے۔